पाकिस्तान और पाकिस्तान से बाहर बसने वाले तमाम दोस्त अहबाब को, छोटों बड़ों को एक बार फिर अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे पाकिस्तान की सियासत के टार्ज़न की, जो आजकल छुपते फिर रहे हैं, एक घर से दूसरे, दूसरे से तीसरे, पनाह की तलाश में हैं। किससे? पंजाब की पुलिस से, इस्लामाबाद की पुलिस से। जी जनाब, हम बात कर रहे हैं शेख रशीद अहमद साहब की। लाल हवेली से उनका सफ़र शुरू हुआ, बहुत सारा उन्होंने तवील सफ़र है उनका सियासी, उसके साथ साथ उनकी पार्टियां भी बदलती गईं, लेकिन अभी वो कोई मुख्तलिफ़ सूरत हाल में हैं। जोश व जज्बा अब बिल्कुल समझें कि बुलंदी पे पहुंचा हुआ है। अभी उन्होंने एक ताज़ा तरीन एक वीडियो भी जारी किया है, बल्कि उस वीडियो के बारे में बाद में आपसे बात करते हैं, लेकिन चूँकि इतना कुछ हो रहा है हमारे इर्द गिर्द, तो मैंने सोचा क्यों ना उन साहब की बात की जाए जिनके बग़ैर पाकिस्तान की सियासत का शायद ज़िक्र मुकम्मल नहीं होता। कोई मिसाल भी देता तो शेख रशीद की मिसाल देता है, भले वो कराची में हो, पिंडी में हो, पेशावर में हो। और ये हमें भी पता है, हम भी जब मनसूबाबंदी किया करते थे अपने टीवी प्रोग्रामों के लिए, तो मुँह पे जो मिसाल आती थी वो शेख रशीद अहमद की आती थी, और बड़ी रंगीन मिजाज शख्सियत के हैं। और इनसे एक मुलाकात 2022 फरवरी मार्च में हुई, वज़ीरिस्तान यानी जो वज़ीरों के घर हैं इस्लामाबाद में, वहाँ पे इनके घर पे मुलाकात हुई बहुत अरसे के बाद। तो शेख रशीद साहब को हमने बड़ा परेशान पाया, बड़े मायूस लग रहे थे, अफसरदा थे, ऐसे झुक के बैठे हुए थे कुर्सी में। तो मैंने उनसे पूछा कि क्या हुआ। कहते हैं मैं बहुत पाकिस्तान की सियासत से मायूस हो गया हूँ। ये वो दिन थे जब साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान और जनरल कमर जावेद बाजवा यानी फ़ौज के साबिक़ सरबराह के दरमियान इख्तिलाफ़ात की ख़बरें गर्दिश कर रही थीं, काफ़ी उरूज पे पहुँची हुई थी। तो उन्होंने कहा कि मैं हो सकता है कि अब सियासत छोड़ दूँ, क्योंकि इस मुल्क में क़यादत का, अखलाकियात का मायार बहुत गिर गया है, ये मुल्क आगे नहीं बढ़ रहा है, बल्कि वो कह रहे थे कि अब बोने हम पे, हमारे इर्द गिर्द हैं जो कि हम पे हुकूमत कर रहे हैं। और इसकी वजह वो सियासी घराने हैं, वो हुक्मरान घराने हैं जो आवाम को सीढ़ी बनाकर इक़्तिदार में तो आ जाते हैं, लेकिन इक़्तिदार में आने के बाद आवाम की फ़लाह व बहबूद पे तवज्जो की बजाय उनकी तवज्जो अपनी फ़लाह व बहबूद पर उनकी तवज्जो ज़्यादा मरकूज़ हो जाती है, जिसके नतीजे में पाकिस्तान के आवाम की अक्सरियत का हाल आज भी वैसे ही जैसे 20-25 साल पहले था। तो जनाब, हमने सोचा कि एक और मुलाकात थी मेरी शेख रशीद साहब से, वो थी बहावलपुर जेल में। 1995-96 का ज़माना था, जब बेनज़ीर भुट्टो साहिबा के ज़माने में एक एंटी टेररिस्ट कोर्ट ने गैर लाइसेंस याफ्ता कलाशनिकोव रखने के जुर्म में शेख रशीद साहब को बहावलपुर जेल भेज दिया गया था। वहाँ काफ़ी उन्होंने मुशक्क़त काटी। वो जब वापस आए जेल से, और चूँकि मैंने वहाँ पे उनका इंटरव्यू किया था बड़ा तफसील के साथ, और उसमें बहुत उसको शोहरत भी मिली इंटरव्यू को। वो जब वापस आए, फिर हमने एक समा टीवी के लिए उनका एक इंटरव्यू किया। तो जो बातें उन्होंने मुझे बहावलपुर जेल में बताई थी शेख रशीद साहब ने, उन्हीं बातों के कॉन्टेक्स्ट में थोड़ी बहुत मैंने उनको बातें याद करवाई जब मैंने समा टीवी के लिए उनका ये इंटरव्यू किया। तो आइए पहले देखते हैं इस इंटरव्यू की कुछ झलकियाँ। बहुत अरसा पहले जब आप बहावलपुर जेल में थे, तो उस वक्त इंटरव्यू में आपने ये कहा था कि बहुत जुल्म आपने देखा यहाँ पे आके, और ये भी कहा था कि जितने भी चट्ठे, गर्देजी, चीमे हैं, आधी से ज़्यादा जेल उनके जुल्म की वजह से भरी हुई है, और मैं जेल से निकल कर उनके लिए कुछ अमली तौर पे करूँगा। क्या किया फिर आपने? मैं निकला उस इलाके में, लोग बड़े पिसे हुए थे, मेरे पास इतनी बड़ी क़ुव्वत नहीं थी, वसाइल नहीं थे। असल मसला है कि आदमी को अपनी ताकत का अंदाज़ा करना चाहिए। मैं वो सियासतदान हूँ जो अपने साइज़ से बड़ा नहीं खेलता। बहुत सारे लोग मुझसे बहुत सारी तौक़ात रखते हैं, लेकिन मैं टार्ज़न नहीं बनता।
اور یہی میری کامیابی کا راز ہے کہ میں اسیس کر لیتا ہوں کہ میں اس کا متعامل ہو سکتا ہوں یا نہیں. بعض اوقات میں ریٹریٹ کرتا ہوں کیونکہ فورسز میرے مخالف بڑی سٹرونگ ہوتی ہیں, اور اس ملک کی سیاست میں میں واحد آدمی ہوں جس نے فیملی بیک گراؤنڈ سے ہٹ کر, کوئی خاندانی یا فائنینشیل سیٹ اپ سے ہٹ کر اتنی سیاست کی ہے. سو میں نے اندازہ لگایا, میں گیا لودھراں اور ملتان, بھاولپور, رحیم یار خان. میں نے یہ سوچا کہ یہ پسے ہوئے لوگ اور پس جائیں گے, اور جو بھی آدمی آتا ہے ان کے بارے میں بات کرتا ہے, لیکن آخر میں ان لوگوں کا مرہون منت ہوتا ہے, خواہ وہ صدر مشرف ہو, خواہ ذوالفقار علی بھٹو ہو, خواہ وہ نواز شریف ہو, الٹیمیٹلی انہی کو بلا کے ٹکٹ دیے جاتے ہیں. تو آپ نے ٹارزن بننے کی بجائے انہیں کو جوائن کر لیا پھر؟ میں تو تھا ہی ان کے ساتھ, انہوں نے مجھے چھوڑا اور مجھے ٹکٹ نہیں دیا. ان کا خیال تھا کہ مجھے ختم کر دیا جائے. یہ بھی اس ملک کا ایک مافیا ہے. سیاستدان کسی ٹیلنٹڈ آدمی کو آگے نہیں آنے دیتا. کسی پارٹی کا لیڈر یہ نہیں چاہتا کہ اس کا کوئی سیکنڈ لیڈرشپ ذہین ہو, ورکر ہو, سیاست کو سمجھتا ہو. گنگو تیلی قسم کے لوگ چاہتا ہے جو جے جے کریں اور بلے بلے کریں, اور آنکھ ایک دوسرے کے ساتھ نہ ملتی ہو, کہے کہ ہیما مالنی سے ملتی ہے. سو ایسے لوگ اس کو پسند ہوتے ہیں سیاستدان کو اس ملک میں, اور وہ کوشش کرتا ہے اندھے کی طرح ریوڑیاں اس کے خاندان میں رہیں. اور ہر سیاستدان اس وقت اپنے بیٹے کو تیار کر رہا ہے اس ملک میں. اس سے بڑا ظلم کیا ہو سکتا ہے؟ قوم کے بیٹے کو کوئی تیار نہیں کر رہا. تو جناب, آپ نے شیخ رشید صاحب کا یہ 2008 فروری مارچ کے زمانے کا یہ انٹرویو تھا جس میں انہوں نے بڑی مایوسی کا اظہار کیا اور یہ کہا کہ ہماری جو اشرافیہ ہے وہ کسی اور کے بچوں کو آگے نہیں آنے دیتے. یہی دو چار بڑے گھرانے ہیں اور ان کے بچے وزیر اعلیٰ, وزیر اعظم بنتے رہتے ہیں. وزیر خارجہ ظاہر ہے وہ بھی بڑی پرائزڈ پوزیشن ہے جس پہ آج کل بلاول بھٹو زرداری براجمان ہیں. چونکہ شیخ رشید صاحب کے لیے بہت چھاپے پڑ رہے ہیں, ان کی تلاش جاری ہے, اور وہ بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ میں اپنے دفاع کا حق محفوظ رکھتا ہوں, کیونکہ اور ایک ایسی صورتحال میں جب کہ ہر قسم کے ناجائز مقدموں میں پھنسا کر, اور پھر وہ پریس کانفرنسیں بھی ہو رہی ہیں, وہ بھی آپ دیکھ رہے ہوں گے. اور تازہ ترین جو شیخ رشید صاحب کا ویڈیو بیان آیا تھا 1-2 دن پہلے, اس میں بھی انہوں نے کہا کہ میں سچ بولتا رہوں گا, موت میری محبوبہ ہے, ہتھ کڑی میرا زیور ہے, اور جیل میرا سسرال ہے. کہنے کو تو انہوں نے کہہ دیا. اب سوال یہ ہے کہ کیا شیخ رشید صاحب آج کل اپنے سائز سے, اپنے قد سے بڑے کی سیاست کر رہے ہیں, اور آخر یہ کب تک کر پائیں گے؟ ایک ایسے صورتحال میں, ایسے حالات میں جب کہ سابق وزیر اعظم عمران خان کے ساتھی غول در غول کہہ سکتے ہیں, ایک کے بعد نہیں کہہ سکتے, غول در غول پارٹی چھوڑتے چلے جا رہے ہیں. اب کب تک شیخ رشید صاحب اپنے اس بیان پہ ڈٹے رہیں گے کہ وہ آخر تک عمران خان کے ساتھ ہیں؟ ابھی دیکھنا ہے. لیکن بہرحال بڑی غیر معمولی جرت کا مظاہرہ کرتے ہوئے شیخ رشید صاحب نے ایک طرف ابھی گرفتاری نہیں دی, دوسری طرف بار بار وہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے عمران خان کا ساتھ نہیں چھوڑنا. اب دیکھتے ہیں یہ ساتھ کب تک جاری رہتا ہے.